बहन और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान वही जी आपसे मुखातिब है। खैरियत मौजूद, खैरियत मतलूब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ानुल मुबारक में हर रोज़ व वक्त अफ्तार अल्लाह ताला ऐसे 10 लाख मुसलमानों को जहन्नम की आग से आज़ादी नसीब फरमाते हैं जिनमें से हर एक पर अज़ाब वाजिब हो चुका था। फिर शब जुमा को हर लम्हा अल्लाह ताला 10 लाख इंसानों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं, हालांकि उन पर अज़ाब वाजिब हो चुका था। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी रोज़ अल्लाह ताला गुज़श्ता बख्शे हुए लोगों की तादाद के बकदर मज़ीद लोगों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला शब कदर जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म देते हैं कि फरिश्तों की जमात में सब झंडे लेकर ज़मीन पर उतर जाओ। जिब्रील अलैहिस्सलाम कौबे की छत पर झंडा गाड़ देते हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम के 600 पर हैं। जब वो शब कदर में इन्हें फैलाते हैं तो ये मशरिक़ व मगरिब से भी तजाज़ुब कर जाते हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि वो उम्मत मुहम्मदिया में फैल जाएं। फरिश्ते फैल जाते हैं और हर नमाजी, जाकिर और साहिब क़याम आबद को सलाम और मुसाफा करते हैं और उनकी दुआओं पर सुबह तक आमीन पुकारते हैं। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ऐलान करते हैं, ए अल्लाह के औलिया बंदो, खुदा हाफिज। फरिश्ते जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछते हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें उम्मत मुहम्मदिया की ज़रूरतों का क्या कहा। वो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इन पर नज़र करम फरमाकर 4 बंदों के अलावा सबको बख्श दिया है, और वो 4 बंदे नंबर 1 दायमी शराबी, नंबर 2 वालदैन का नाफरमान, नंबर 3 रिश्ता कता करने वाले, और नंबर 4 कीना रखने वाले हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि कीना रखने वाला कौन है। फरमाया, जो झगड़ा करने वाला है। ईद उल फितर की रात को इनामात वाली रात कहा जाता है। उस रात तलुए सुबह तक अल्लाह ताला की तरफ से तमाम शहरों में फरिश्ते फैल जाते हैं और हर गली कोने में खड़े होकर आवाज़ लगाते हैं, जिसे इंसानों और जिन्नों के अलावा सारी मखलूक सुनती है। ए उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफराद, अपने रब्बे करीम के लिए अपने घरों को छोड़ आओ ताकि वो तुम्हें अजर व सवाब से नवाजें, गुनाहों को मुआफ़ फरमाएं। जब लोग नमाज ईद के लिए मैदान में जमा होते हैं तो अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से मुखातिब होते हैं, ऐ मेरे फरिश्तों, जब मजदूर अपना काम समेट ले तो उसे क्या बदला मिलना चाहिए। फरिश्ते अर्ज करते हैं, ऐ हमारे सच्चे माबूद, तू इसे पूरा पूरा नेक बदला अता कर। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ फरिश्तों, गवाह हो जाओ कि मैंने उन्हें रमज़ान के रोज़ों और रात के क़याम के सवाब में अपनी रज़ा और मग़फ़िरत अता फरमा दी है। फिर अल्लाह ताला ऐलान फरमाते हैं, ऐ मेरे बंदो, जो कुछ मांगना चाहते हो मुझसे मांग लो। मुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, आज इस इज्तिमा में तुम अपने आखिरत की भलाई के लिए जो मुतालबा तकाजा करोगे मैं उसे पूरा करूँगा, और दुनिया के लिए जो कुछ मांगोगे हस्बे ज़रूरत उससे भी महरूम नहीं करूँगा। मुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, मैं तुम्हारे गुनाहों की पर्दा पोशी करूँगा। मुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, मैं तुम्हें असहाबे हदूद में ज़लील व रुसवा नहीं करूँगा। अब तुम इस हाल में घरों को जाओगे कि तुम सब बख्श दिए गए हो, तुम मुझसे राज़ी और मैं तुमसे राज़ी हो गया हूँ। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये इनामात और बावक्त अफ्तारी के इनामात सुनकर फरिश्ते भी खुशी का इजहार करते हैं। बहनों भाइयों, जुमा के दिन की नमाज। अली बिन हुसैन अज अबिया अज जद्दा, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि
جمعہ کا دن نماز کے لیے مختص ہے۔ جب سورج ایک نیزہ یا اس کے قریب بلند ہو جائے تو جو مومن وضو کر کے چاشت کی نماز ثواب کی امید کے ساتھ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 200 نیکیاں لکھ دیتے ہیں، اتنی ہی برائیاں مٹا دیتے ہیں۔ جو 4 رکعتیں پڑھے اس کے لیے جنت میں 400 درجات بلند فرما دیتے ہیں، جو 8 رکعتیں پڑھے اس کے لیے 800 درجات بلند فرما کر اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، جو 12 رکعت نماز پڑھے اس کے لیے 2200 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اتنی ہی برائیاں مٹائی جاتی ہیں اور اتنے ہی جنت میں درجات بلند کر دیے جاتے ہیں۔ ابو صالح از ابو ہریرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن نماز فجر باجماعت پڑھ کر سورج نکلنے تک ذکر و اذکار کے لیے بیٹھا رہے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت الفردوس میں 70 درجے عطا فرماتے ہیں۔ ہر 2 درجوں کے درمیان تیز رفتار گھوڑے کی 70 سالہ دوڑ کے برابر مسافت ہوگی۔ جو شخص نماز جمعہ باجماعت پڑھے اسے 50 درجے ملتے ہیں اور ہر 2 درجوں کے درمیان تیز رفتار گھوڑے کی 50 سالہ دوڑ کے برابر مسافت ہوگی۔ جو شخص نماز عصر باجماعت ادا کرے اسے بنی اسماعیل سے 8 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا۔ جو نماز مغرب باجماعت ادا کرے اس نے گویا مقبول حج و عمرہ ادا کیا۔ مجاہد از ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن ظہر و عصر کے درمیان 2 رکعت نماز پڑھے، پہلی رکعت میں فاتحہ کے بعد آیت الکرسی اور 25 مرتبہ سورۃ فلق، دوسری میں فاتحہ شریف کے بعد سورۃ اخلاص اور 20 مرتبہ سورۃ فلق پڑھے، نماز کے بعد 50 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ذکر کرے تو وہ مرنے سے پہلے خواب میں اللہ کا دیدار اور اپنا جنتی مقام دیکھ لے گا۔ سبحان اللہ۔ منقول ہے کہ ایک دیہاتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتا ہے کہ ہم دیہات کے رہنے والے ہیں، شہروں سے دور ہونے کی وجہ سے ہر جمعے حاضری نہیں دے پاتے، لہٰذا آپ ایسا عمل بتا دیں کہ میں واپس جا کر انہیں جمعہ کے بارے میں خبر دوں۔ فرمایا، اے دیہاتی، جمعہ کے روز دن چڑھنے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھ، پہلی رکعت میں فاتحہ کے بعد سورۃ فلق اور دوسری میں سورۃ ناس پڑھ لے، پھر تشہد کے بعد سلام پھیر اور 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ، پھر کھڑے ہو کر 4 کی صورت میں 8 رکعتیں پڑھ، ہر رکعت میں فاتحہ کے بعد سورۃ نصر 1 مرتبہ اور سورۃ اخلاص 25 مرتبہ پڑھ، سلام کے بعد 70 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ورد کر۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو شخص جمعہ کے دن یہ عمل کرے میں اس کے لیے جنت کا ضامن ہوں اور وہ اپنی جگہ سے ابھی اٹھنے نہ پائے گا کہ اس کے والدین کو اللہ معاف کر دیں گے، بشرط یہ کہ وہ مسلمان ہوں، اور عرش تلے سے ایک منادی اعلان کرے گا، اے اللہ کے بندے، آج سر نو عمل کر، اللہ نے تیرے گزشتہ اور آئندہ کے تمام گناہ معاف کر دیے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اگر آپ ہمارے YouTube چینل اسلام ٹی وی بائی بہیجی پر نئے آئے ہیں تو ہم آپ سے ملتمس ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں، آل کو چیک ان کر لیں، ہماری ویڈیوز کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔